ये वो जमाना था जब जमीन पर गुमराही आम थी। लोग मिट्टी, पत्थर और अपने हाथों से बनाए गए बुतों को माबूद समझकर उनकी इबादत करते थे। लेकिन इन्हीं अंधेरों के दरमियान एक रोशन चिराग पैदा हुआ, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बचपन ही से मुख्तलिफ सोच रखते थे। वो अपने इर्द गिर्द लोगों को देखते कि वो ऐसी चीजों को झुकते हैं जो ना सुन सकती हैं, ना देख सकती हैं, ना बोल सकती हैं। उनके दिल में सवाल उठता कि क्या वाकई ये सब खुदा हैं? अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को शुरू ही से हिदायत और समझ अता फरमाई थी। वो हक और बातिल में फर्क करने की सलाहियत रखते थे। जैसे जैसे वो बड़े होते गए, उनका यकीन मजीद मजबूत होता गया कि सिर्फ एक ही अल्लाह है जो इस कायनात का खालिक है। उन्होंने अपने वालिद आजर को भी समझाने की कोशिश की कि ये बुत कुछ नहीं कर सकते, ये सिर्फ मिट्टी और पत्थर हैं। लेकिन उनकी कौम जिद और गुमराही में डूबी हुई थी। वो अपने अकायद छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ये सिर्फ एक अकीदा नहीं था, बल्कि ये एक मुसलसल आजमाइश का आगाज था। अकेला खड़ा होना, सच बोलना और पूरी कौम के खिलाफ हक की दावत देना कोई आसान काम नहीं था। यही वो बुनियाद थी जिस पर आगे चलकर उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी आजमाइशें आने वाली थीं। आग, हिजरत, औलाद की जुदाई और फिर सबसे अजीम इम्तिहान, कुर्बानी। लेकिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिल मजबूत था। वो जानते थे कि अगर अल्लाह के रास्ते में सच पर कायम रहना पड़े तो हर कुर्बानी छोटी है। और यही ईमान आगे चलकर एक ऐसी दास्तान बनने वाला था जो आज भी हर मुसलमान के दिल को झंझोर देती है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का दूसरा बड़ा मरहला वो था जब उन्होंने अपनी कौम के अकायद को खुले तौर पर चैलेंज करना शुरू किया। वो लोग जिन्होंने पत्थरों और मिट्टी के बुतों को अपना माबूद बना रखा था, इन्हीं के दरमियान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सच्चाई की रोशनी लेकर खड़े हुए। वो अक्सर अपनी कौम से सवाल करते, तुम इन चीजों की इबादत क्यों करते हो जो ना सुन सकती हैं, ना देख सकती हैं, ना तुम्हें कोई फायदा दे सकती हैं? लेकिन कौम के लोग जिद में थे। वो कहते, हमने अपने बाप दादा को इसी तरह करते देखा है, हम भी वही करेंगे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल में एक ही हकीकत वाज़ेह थी कि इस कायनात का खालिक सिर्फ एक है, वही रब जो आसमानों और जमीन का मालिक है। एक दिन जब कौम के लोग किसी बड़े त्यौहार पर शहर से बाहर गए, शहर खाली हो गया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मौका देखकर बुतखाने में दाखिल हुए। वो खामोशी से उन तमाम बुतों को देखते रहे। फिर उनके दिल में अल्लाह की वहदानियत का यकीन और भी मजबूत हो गया। उन्होंने उन बुतों को तोड़ दिया, सिर्फ सबसे बड़े बुत को छोड़ दिया, ताकि कौम वापस आकर सोचे और सवाल करे। जब लोग वापस आए और अपने माबूदों को टूटा हुआ देखा तो वो गुस्से में भर गए। उन्होंने कहा, यह काम किसने किया है? कुछ लोगों ने बताया कि एक नौजवान था जो इन बुतों के खिलाफ बात करता था। उसका नाम इब्राहीम है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सबके सामने लाया गया। लोगों ने पूछा, क्या तुमने हमारे माबूदों के साथ ये किया है? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हिकमत के साथ जवाब दिया, बल्कि ये काम उस बड़े बुत ने किया है। अगर ये बोल सकते हैं तो उनसे पूछ लो। ये जवाब एक बड़ी हकीकत की तरफ इशारा था कि ये बुत खुद बेबस हैं, वो क्या जवाब देंगे। कौम के लोग शर्मिंदगी और गुस्से के दरमियान फंस गए, लेकिन उनका तकब्बुर उन्हें सच कबूल करने नहीं दे रहा था। यही वो लम्हा था जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत और ज्यादा सख्त मुखालिफत का शिकार होने लगी। और आने वाले वक्त में एक ऐसा बादशाह सामने आने वाला था जो जुल्म की इंतहा था, नमरूद। यहीं से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का सबसे सख्त इम्तिहान शुरू होने वाला था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत तौहीद जब फैलने लगी तो सिर्फ आम लोग ही नहीं, बल्कि बादशाह वक्त नमरूद भी इस सच्चाई के खिलाफ खड़ा हो गया। नमरूद एक ऐसा हुक्मरान था जो खुद को ताकतवर और खुदाई दावेदार समझता था, और वो हर उस आवाज़ को ख़त्म करना चाहता था जो उसके झूठे इख्तियार को चैलेंज करे। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुलेआम ऐलान किया कि मेरा रब वो है जो जिंदगी देता है और मौत देता है, तो नमरूद ने गुरूर से जवाब दिया, मैं भी जिंदगी देता हूं और मौत देता हूं। ये सुनकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक ऐसा सवाल किया जिसने उसके तकब्बुर को हिला दिया। अगर मेरा रब सूरज को मशरिक से लाता है तो तुम इसे मगरिब से लाकर दिखाओ।
ये दलील ऐसी थी जिसका जवाब नमरूद के पास नहीं था। वो खामोश हो गया, मगर उसका गुरूर खत्म नहीं हुआ बल्कि मजीद बढ़ गया। नमरूद ने हुक्म दिया कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सजा दी जाए ताकि दूसरों के लिए इबरत बन सके। कौम के लोगों ने एक बहुत बड़ा अलाव तैयार किया। लकड़ियां कई दिनों तक जमा की गईं, यहां तक कि एक बहुत बड़ी आग तैयार हो गई। जब आग भड़क उठी तो उसकी शिद्दत इतनी थी कि कोई करीब जाने की हिम्मत नहीं कर सकता था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक खास मंजनीक के जरिए उस आग में फेंकने की तैयारी की गई। इस लम्हे जमीन व आसमान गोया खामोश थे। एक अजीम नबी को जालिम आग में डालने जा रहे थे। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग की तरफ ले जाया जा रहा था तो उनके दिल में खौफ नहीं था, बल्कि मुकम्मल यकीन था कि मेरा रब मेरे साथ है। फिर वो लम्हा आया जब उन्हें आग में फेंका गया, लेकिन अल्लाह के हुक्म से एक मौजज़ा हुआ। आग जो जलाने के लिए बनाई गई थी, अल्लाह के हुक्म से ठंडी और सलामती वाली बन गई। कुरान के अल्फाज इस हकीकत की गवाही देते हैं कि अल्लाह ने फरमाया, ए आग, इब्राहीम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। और यूं वो अजीम आग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए नुकसान नहीं बल्कि हिफाजत बन गई। नमरूद और उसकी कौम हैरत और खौफ में मुब्तला हो गई। वो जिसे खत्म करना चाहते थे, अल्लाह ने उसे इज्जत और निजात अता कर दी। ये वाकया सिर्फ एक मौजज़ा नहीं था, बल्कि ये ऐलान था कि अल्लाह के बंदे को कोई ताकत नुकसान नहीं पहुंचा सकती जब तक अल्लाह न चाहे। और इसी आजमाइश ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ईमान को मजीद मजबूत कर दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग का मौजज़ा सिर्फ एक निजात नहीं था, बल्कि ये एक नए सफर का आगाज था। कौम ने अपनी जिद और तकब्बुर को नहीं छोड़ा था, बल्कि अब दुश्मनी और बढ़ चुकी थी। जब हक वाज़े होने के बावजूद लोग ईमान लाने के लिए तैयार ना हुए तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से एक और आजमाइश का सामना हुआ, वतन छोड़ने का हुक्म। ये कोई आसान फैसला नहीं था। इंसान के लिए अपना घर, अपनी जमीन और अपनी पहचान छोड़ना बहुत बड़ा सदमा होता है, लेकिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह की रजा सबसे मुकद्दम थी। उन्होंने अपने रब के हुक्म पर लब्बैक कहा और हिजरत का सफर शुरू किया। उनका दिल मुतमईन था कि जहां अल्लाह का हुक्म हो वही असल मंजिल है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हजरत सारा अलैहिस्सलाम के साथ सरजमीन शाम और फिर मुख्तलिफ इलाकों का सफर किया। हर जगह वो अल्लाह की तौहीद का पैगाम देते रहे। ये सफर सिर्फ जमीन का नहीं था, ये सब्र, इस्तिकामत और ईमान का सफर था। रास्ते में कई मुश्किलात आईं, कभी गुर्बत, कभी तन्हाई और कभी कौमों की मुखालिफत। लेकिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का यकीन कम नहीं हुआ। वो हर हाल में यही कहते, मेरा रब मेरे साथ है, वही मुझे रास्ता दिखाएगा। ये हिजरत आने वाले एक और बड़े वाक़े की तैयारी थी, क्योंकि अल्लाह अपने महबूब बंदे को एक ऐसा इनाम देने वाला था जिसका उन्होंने तसव्वुर भी नहीं किया था। बुढ़ापे में औलाद। और यहीं से अगले बाब का आगाज होने वाला था, जहां सब्र का फल एक अजीम नेमत की सूरत में जाहिर होना था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी आजमाइशों से भरी हुई थी, लेकिन उनके दिल में एक खामोश दुआ हमेशा मौजूद रही। एक ऐसी दुआ जो सालों तक इंतजार में रही। वो दुआ थी नेक और सालेह औलाद की दुआ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी का बड़ा हिस्सा ईमान, हिजरत और दावत में गुजार दिया था, मगर एक चीज उनके दिल में अभी भी बाकी थी, औलाद की ख्वाहिश। लेकिन ये ख्वाहिश दुनियावी नहीं थी, बल्कि अल्लाह की इबादत और दीन की खिदमत के लिए थी। उन्होंने अल्लाह के हुजूर निहायत आजिज़ी से दुआ की, ऐ मेरे रब, मुझे नेक औलाद अता फरमा। ये दुआ सिर्फ लफ्ज नहीं थे, ये एक दिल की गहराइयों से निकली हुई फरियाद थी। वक्त गुजरता रहा, उम्र बढ़ती रही, लेकिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सब्र और यकीन के साथ अल्लाह की रहमत के मुंतजिर रहे। ये वो वक्त था जब इंसान के हिसाब से उम्मीद कम हो जाती है, लेकिन अल्लाह के फैसले इंसान के वक्त के पाबंद नहीं होते। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत सारा अलैहिस्सलाम भी इस सब्र के सफर में उनके साथ थीं। दोनों अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा रखते थे। फिर अल्लाह ताला ने अपने महबूब बंदे की दुआ को कबूल करने का फैसला फरमाया।
لیکن ایک خاص وقت پر، ایک خاص حکمت کے ساتھ۔ اللہ کی رحمت کبھی دیر سے نہیں آتی، وہ ہمیشہ بہترین وقت پر آتی ہے۔ اور اسی صبر کے بدلے میں ایک ایسا معجزہ آنے والا تھا جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو خوشی سے بھر دیا، ایک بیٹے کی خوشخبری۔ یہی وہ لمحہ تھا جہاں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی کہانی کا آغاز ہونے والا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں صبر کا ایک طویل باب چل رہا تھا، اور پھر وہ لمحہ آیا جس نے ان کے دل کی برسوں پرانی دعا کو حقیقت بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خوشخبری دی، ایک نیک اور بردبار بیٹی کی بشارت۔ یہ خوشخبری کوئی عام نعمت نہیں تھی، یہ ایک ایسا تحفہ تھا جو لمبے انتظار، صبر اور ایمان کے بعد عطا کیا گیا تھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں خوشی کی ایک نئی روشنی پھیل گئی۔ یہ بچہ صرف ایک بیٹا نہیں تھا، بلکہ ایک عظیم امتحان کی ابتدا بھی تھا اور ایک عظیم امت کی بنیاد بھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں بے پناہ محبت پیدا ہوئی۔ وہ اس بچے کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ سب میرے رب کی رحمت ہے۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام بھی اس نعمت پر شکر گزار تھیں۔ ان کا گھر جو پہلے صبر سے بھرا ہوا تھا، اب رحمت اور خوشی سے روشن ہو چکا تھا۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ خوشی ایک بڑی امتحان کی تمہید ہے، کیونکہ اللہ اپنی محبوب بندوں کو آسانیوں کے ساتھ ساتھ آزمائشوں سے بھی گزارتا ہے۔ یہی بچہ آگے چل کر وہ عظیم کردار بننے والا تھا جس کے ساتھ ایک ایسا واقعہ جڑنے والا تھا جو قیامت تک یاد رکھا جائے گا، قربانی کا واقعہ۔ اور یوں خوشی کی اس لمحے کے اندر ہی ایک نئی آزمائش کی جھلک چھپی ہوئی تھی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی آمد کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ایک نئی رونق آ گئی تھی۔ وہ بچہ جس کے لیے انہوں نے طویل دعا کی تھی، اب ان کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ یہ محبت عام محبت نہیں تھی، یہ ایک پاکیزہ محبت تھی جو اللہ کی اطاعت کے دائرے میں پروان چڑھ رہی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو دیکھتی تو اللہ کا شکر ادا کرتی، وہ اس کے ساتھ وقت گزارتی، اسے اللہ کی وحدانیت، سچائی اور صبر کی تعلیم دیتی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اپنے والد کے ساتھ ایک خاص روحانی تعلق محسوس کرتی تھی۔ ان کے دل میں اپنے والد کی عظمت اور اللہ کی اطاعت کا جذبہ پیدا ہو رہا تھا۔ یہ وہ دور تھا جب باپ اور بیٹے کے درمیان تعلق صرف دنیاوی نہیں تھا، بلکہ ایمان اور ہدایت کی بنیاد پر قائم ہو رہا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام چاہتی تھی کہ ان کا بیٹا بھی اللہ کا نیک بندہ بنے اور اسی راہ پر چلی جس پر وہ خود چل رہی تھی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام میں بھی بچپن سے ہی صبر، اطاعت اور نرمی کی علامات ظاہر ہونے لگی تھیں۔ یہ محبت دن بدن بڑھ رہی تھی، لیکن یہ سب ایک بڑی امتحان کی تیاری بھی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو صرف نعمتیں ہی نہیں دیتا، بلکہ ان کی محبت کو بھی آزمائش بنا دیتا ہے۔ اور اسی محبت کے سفر میں ایک ایسا حکم آنے والا تھا جس نے اس تعلق کو ایمان کی سب سے بڑی آزمائش میں بدل دینا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں اب ایک ایسا مرحلہ آنے والا تھا جس نے ہر تعلق، ہر جذبے اور ہر محبت کو اللہ کی اطاعت کے سامنے رکھ دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے ایک ایسا حکم ملا جس نے دل کو ہلا دیا۔ اپنی بیوی حضرت حاجرہ علیہ السلام اور اپنے ننھے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ایک سنسان وادی میں چھوڑنے کا حکم۔ یہ وادی مکہ تھی، ایک ایسی جگہ جہاں نہ پانی تھا، نہ درخت، نہ آبادی، صرف خاموشی اور ویرانی تھی۔ یہ کوئی عام فیصلہ نہیں تھا، یہ ایک عظیم الہی منصوبے کا حصہ تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کو سمجھا، مگر انسانی دل کے لیے یہ لمحہ بہت بھاری تھا۔ ایک باپ کے لیے اپنے ننھے بیٹے اور بیوی کو ایک ویران جگہ چھوڑ دینا آسان نہیں تھا۔ لیکن ایمان کی اصل پہچان یہی ہے کہ جب دل اور حکم میں ٹکراؤ ہو تو بندہ اللہ کے حکم کو ترجیح دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں لے کر مکہ کی وادی میں پہنچے۔ وہاں نہ کوئی سایہ تھا، نہ کوئی انسان۔ انہوں نے حضرت حاجرہ علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں چھوڑا، اور ان کے دل میں صرف ایک ہی یقین تھا، اللہ انہیں ضائع نہیں کرے گا۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام نے حیرت سے پوچھا، مگر ان کے دل میں بھی ایمان تھا کہ یہ کوئی غلط فیصلہ نہیں ہو سکتا۔
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھا اور دعا کی کہ اے میرے رب، میں نے اپنے اہل و عیال کو تیرے حکم پر اس بے آباد وادی میں چھوڑ دیا ہے۔ پھر وہ وہاں سے واپس روانہ ہو گئے۔ آنکھوں میں آنسو تھے لیکن دل میں یقین تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں ایک خاندان کو تنہا چھوڑا گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ تنہا نہیں تھے، ان کے ساتھ اللہ کی مدد موجود تھی۔ اور یہی چھوڑ دینا آگے چل کر ایک عظیم معجزے کا آغاز بننے والا تھا، زمزم کا پانی اور مکہ کی آباد کاری۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جانے کے بعد مکہ کی وادی میں صرف 2 ہستیاں رہ گئیں، حضرت ہاجرہ علیہ السلام اور ان کا ننھا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ یہ جگہ سنسان تھی، نہ انسان، نہ پانی، نہ سایہ، صرف گرم ریت اور خاموشی۔ وقت گزرتا گیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیاس محسوس ہونے لگی۔ ننھے بچے کی حالت دیکھ کر حضرت ہاجرہ علیہ السلام کے دل میں بے چینی پیدا ہوئی، مگر ان کا ایمان مضبوط تھا۔ انہوں نے پانی کی تلاش شروع کی۔ وہ صفا پہاڑی کی طرف گئیں، امید کے ساتھ کہ شاید کہیں پانی مل جائے، لیکن وہاں کچھ نہ تھا۔ پھر وہ واپس آئیں اور مروہ پہاڑی کی طرف دوڑیں، بار بار امید اور بے بسی کے درمیان۔ یہ دوڑ صرف جسمانی نہیں تھی، یہ ایک ماں کی ایمان، صبر اور امید کی علامت بن گئی۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام 7 بار صفا اور مروہ کے درمیان دوڑیں، اپنے بچے کے لیے پانی تلاش کرتی رہیں، لیکن جب ہر طرف مایوسی نظر آئی تو بھی انہوں نے اللہ پر یقین نہیں چھوڑا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اللہ کی مدد نازل ہونے والی تھی، ایک معجزہ جس نے پوری تاریخ بدل دی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کے پاس زمین سے پانی پھوٹ پڑا، ایک پاکیزہ چشمہ جو آج زمزم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے حیرت اور خوشی میں اس پانی کو روکا اور کہا زمزم، یعنی رک جا، اور یہ پانی قیامت تک کے لیے برکت بن گیا۔ یہ صرف پانی نہیں تھا، یہ اللہ کی رحمت، صبر کا انعام اور دعا کی قبولیت تھی۔ اب وہ ویران وادی آہستہ آہستہ آباد ہونے لگی، کیونکہ جہاں اللہ کی رحمت نازل ہو جائے وہاں زندگی پیدا ہو جاتی ہے۔ اور یہی واقعہ آگے چل کر مکہ کو دنیا کا مرکز بنانے والا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور وہ سنسان وادی جس میں کبھی خاموشی اور تنہائی تھی، اب زندگی کی طرف بڑھنے لگی تھی۔ زمزم کے پانی کی برکت سے ارد گرد کے قافلے آہستہ آہستہ مکہ کی طرف آنے لگی اور کچھ لوگ وہیں آباد بھی ہونے لگے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اب بڑے ہو رہے تھے۔ ان کی پرورش حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی گود میں ہوئی، جنہوں نے انہیں صبر، حوصلہ اور ایمان کی بہترین تربیت دی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شخصیت میں بچپن ہی سے نرمی، سچائی اور اطاعت کے آثار نمایاں تھے۔ وہ اپنے ماحول کو دیکھتی، سمجھتی اور اللہ کی نشانیوں پر غور کرتی۔ مکہ کی وادی اب مکمل سنسان نہیں رہی تھی، لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زندگی میں اصل تربیت کا آغاز ابھی باقی تھا۔ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام دوبارہ مکہ تشریف لائی۔ برسوں بعد باپ اور بیٹی کی ملاقات ہونے والی تھی۔ یہ ملاقات صرف جذباتی نہیں تھی، بلکہ ایک روحانی تعلق کی تجدید تھی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو دیکھا تو ان کے دل میں شکر اور محبت دونوں جذبات بھر گئے۔ انہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو گلے لگایا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اپنے والد کے احترام اور محبت سے بھرے ہوئے تھے۔ ان کے دل میں اپنے والد کی عظمت اور اللہ کی اطاعت کا جذبہ اور مضبوط ہو گیا۔ یہ ملاقات ایک عام ملاقات نہیں تھی، یہ ایک ایسی تیاری تھی جو آنے والے سب سے بڑے امتحان کے لیے تھی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اب جوان ہو رہے تھے اور ان کے اندر وہ صبر اور اطاعت کی خوبیاں مکمل ہو رہی تھیں جو انہیں ایک عظیم آزمائش کے لیے تیار کر رہی تھیں۔ اور اسی جوانی کے دور میں ایک رات آنے والی تھی جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک ایسا خواب دکھایا جائے گا جو پوری تاریخ بدل دے گا۔ رات کا سکون تھا، مکہ کی وادی خاموش تھی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے رب کی عبادت اور فکر میں مشغول تھے۔ اسی رات ایک ایسا خواب آیا جس نے دل کو ہلا دیا۔ یہ کوئی عام خواب نہیں تھا، بلکہ یہ اللہ کا حکم اور ایک عظیم آزمائش کا آغاز تھا۔
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ وہ اپنے سب سے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کر رہے ہیں۔ یہ منظر ایک باپ کے دل کے لیے بہت سخت تھا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام جانتے تھے کہ انبیاء کے خواب وہی ہوتے ہیں اور یہ اللہ کا حکم ہے۔ صبح ہوئی، دل میں سکون بھی تھا اور امتحان کی بھاری کیفیت بھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس خواب پر غور کیا اور پھر دوبارہ وہی خواب آیا۔ یہ اشارہ تھا کہ یہ حکم مضبوط اور واضح ہے۔ ان کے دل میں کوئی شک نہیں تھا، صرف اطاعت کا جذبہ تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب محبت اور حکم الہی آمنے سامنے آ گئے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی رضا کو سب سے اوپر رکھا۔ اب یہ راز صرف ایک شخص تک محدود نہیں رہنا تھا، کیونکہ یہ آزمائش باپ کے ساتھ ساتھ بیٹے کی بھی تھی۔ اور اسی خواب کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک ایسا فیصلہ کرنے کا وقت آ گیا تھا جو تاریخ کا سب سے عظیم امتحان بننے والا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر جب وہ خواب واضح ہوا تو یہ صرف ایک منظر نہیں تھا، بلکہ ایک الہی حکم تھا جس میں صبر، اطاعت اور محبت کی سب سے بڑی آزمائش چھپی ہوئی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ نبیوں کے خواب سچائی اور وحی پر مبنی ہوتے ہیں، اس لیے اس حکم کو نظر انداز کرنا ممکن نہیں تھا۔ دل انسانی تھا مگر ایمان مضبوط تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس خواب پر خاموشی سے غور کیا۔ یہ فیصلہ آسان نہیں تھا، کیونکہ جس بیٹے کو برسوں کی دعا کے بعد پایا ہو، اسے اپنے ہاتھوں سے قربان کرنے کا تصور ہی دل کو ہلا دیتا ہے۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ کی رضا سب سے مقدم تھی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اصل آزمائش شروع ہو گئی، ایک ایسی آزمائش جو صرف عمل کی نہیں تھی بلکہ دل کی گہرائیوں کی تھی۔ اب یہ بات صرف خواب تک محدود نہیں رہی تھی، یہ ایک عملی امتحان بننے والا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے دل کو اللہ کے حکم کے سامنے جھکا دیا اور بیٹے کے ساتھ اس راز کو شیئر کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک باپ اپنے بیٹے سے ایسی بات کرنے جا رہا تھا جو انسانی جذبات کو چیلنج کرنے والی تھی، مگر ایمان اس سے بھی بڑا تھا۔ اور اب اگلے مرحلے میں باپ اور بیٹے کے درمیان وہ گفتگو ہونے والی تھی جس نے تاریخ میں اطاعت کی ایک نئی مثال قائم کرنی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس عظیم آزمائش کے دہانے پر کھڑے تھے۔ دل میں محبت بھی تھی اور حکم الہی کی سخت حقیقت بھی۔ انہوں نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اپنے قریب بلایا۔ یہ وہ لمحہ تھا جس میں الفاظ کا وزن پہاڑوں سے زیادہ تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نہایت نرمی اور حکمت کے ساتھ فرمایا، اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں قربان کر رہا ہوں، تمہاری کیا رائے ہے؟ یہ کوئی عام سوال نہیں تھا، یہ ایمان، اطاعت اور صبر کا سب سے بڑا امتحان تھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد کی طرف دیکھا۔ ان کے چہرے پر خوف نہیں تھا بلکہ یقین اور تسلیم تھا۔ انہوں نے نہایت مضبوط دل کے ساتھ جواب دیا، اے میرے والد، آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہی کریں، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ یہ الفاظ صرف جواب نہیں تھے، یہ ایک مکمل اطاعت تھی، ایک مکمل یقین تھا اور ایک ایسی قربانی کی تیاری تھی جو تاریخ میں مثال بن گئی۔ باپ اور بیٹا دونوں جانتے تھے کہ یہ لمحہ آسان نہیں، لیکن دونوں کا دل ایک ہی حقیقت پر قائم تھا، اللہ کا حکم سب سے بلند ہے۔ یہ وہ گفتگو تھی جس نے انسانیت کو سکھایا کہ سچا ایمان صرف دعوے کا نام نہیں بلکہ عملی اطاعت کا نام ہے۔ اب دونوں اس بڑے امتحان کی اگلی مرحلے کی طرف بڑھ رہی تھی، قربانی کی تیاری، اور زمین و آسمان اس منظر کو دیکھنے کے لیے گویا خاموش ہو چکی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے درمیان گفتگو کے بعد فضا میں ایک عجیب سا سکون تھا، ایک ایسا سکون جس کے اندر آزمائش کی شدت چھپی ہوئی تھی۔ دونوں نے اللہ کے حکم کے سامنے مکمل تسلیم کر لیا تھا۔ اب اگلا مرحلہ عمل کا تھا، وہ عمل جس میں انسان کی سب سے بڑی محبت آزمائی جانے والی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربانی کے لیے تیاری شروع کی۔ یہ تیاری عام تیاری نہیں تھی،
बल्कि दिल को मजबूत करने, नफ्स को काबू में रखने और सिर्फ अल्लाह की रजा को सामने रखने की तैयारी थी। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम भी इस लम्हे के लिए पूरी तरह तैयार थे। उनके चेहरे पर खौफ के बजाय यकीन था और दिल में सब्र और इताअत की रोशनी थी। जब दोनों बाप बेटा उस मकाम की तरफ रवाना हुए जहां कुर्बानी का हुक्म पूरा करना था, तो हर कदम गोया ईमान की गवाही दे रहा था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल में जज्बात थे, लेकिन उनकी ईमान ने हर जज्बे को अल्लाह के हुक्म के ताबे कर दिया था। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम भी खामोशी से अपने रब के फैसले को कबूल किए हुए थे। ये सफर सिर्फ जिस्म का नहीं था, ये रूह का सफर था, इताअत का सफर था और मोहब्बत के सबसे बड़े इम्तिहान का सफर था। रास्ता खामोश था, मगर हर कदम एक तारीख लिख रहा था। अब वो लम्हा करीब आ रहा था जब इंसानियत ने सबसे बड़ी इताअत का मंजर देखना था और जमीन व आसमान दोनों इस अजीम इम्तिहान के इख्तिताम के मुंतजर थे। वो लम्हा करीब आ चुका था जिसका तसव्वुर भी दिल को दहला देने वाला था, मगर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम दोनों के दिल अल्लाह की रजा पर मुतमईन थे। वो एक ऐसी जगह पर पहुंचे जहां खामोशी गहरी थी और फिजा में एक अजीब सा रूहानी सुकून था, जैसे पूरी कायनात इस इम्तिहान को देख रही हो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की तरफ देखा, वही बेटा जिसके लिए बरसों दुआ की थी, जिसे मोहब्बत से पाला था, आज अल्लाह के हुक्म पर इस अजीम आजमाइश के लिए तैयार खड़ा था। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने खुद को मुकम्मल तौर पर अपने रब के फैसले के सुपुर्द कर दिया था। उनके दिल में कोई शक नहीं था, सिर्फ यकीन और तस्लीम था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने जज्बात को काबू में रखा और अल्लाह के हुक्म को याद किया। ये वो लम्हा था जहां बाप का दिल और रब का हुक्म आमने सामने महसूस हो रहे थे, मगर ईमान सब पर गालिब था। उन्होंने अपने बेटे को कुर्बानी के लिए पेशानी के बल लिटाया। हर हरकत में इताअत थी, हर लम्हे में सब्र था। जमीन खामोश थी, आसमान गोया गवाह था और वक्त जैसे रुक सा गया था। ये वो लम्हा था जहां इंसानियत की तारीख का सबसे बड़ा इम्तिहान मुकम्मल होने जा रहा था। एक ऐसा इम्तिहान जिसमें मोहब्बत नहीं बल्कि अल्लाह की रजा सबसे ऊपर थी। और जैसे ही हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना हुक्म पूरा करने का इरादा किया, अगला लम्हा आसमान से एक अजीम ऐलान लेकर आया। जैसे ही हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने रब के हुक्म को पूरा करने के लिए अमली कदम उठाया, फिजा में एक ऐसा लम्हा आया जो पूरी कायनात के लिए फैसलाकुन था। ये वो लम्हा था जहां इंसानी जज्बे, मोहब्बत और कुर्बानी की इंतहा हो चुकी थी और अब सिर्फ अल्लाह का हुक्म बाकी था। अचानक एक अजीम आवाज ने उस खामोशी को तोड़ दिया। अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया, ए इब्राहीम, तुमने अपना ख्वाब सच कर दिखाया। ये अल्फाज को आम अल्फाज नहीं थे, ये आजमाइश की कामयाबी का ऐलान था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रुक गए। उनके दिल पर एक सुकून की कैफियत नाजिल हुई। ये वो सुकून था जो सिर्फ अल्लाह की रजा से हासिल होता है। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम भी महफूज रहे, क्योंकि ये असल मकसद कुर्बानी नहीं था बल्कि इताअत और तस्लीम को जाहिर करना था। अल्लाह ताला ने इस अजीम इम्तिहान के बदले एक बड़ी कुर्बानी भी अता फरमाई और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के फिदिये में एक दुम्बा भेजा गया जिसे कुर्बान किया गया। ये मंजर इंसानियत के लिए एक अजीम सबक था कि अल्लाह अपने बंदों को आजमाता है, लेकिन जब वो सब्र और इताअत दिखाते हैं तो अल्लाह अपनी रहमत से इनाम भी अता करता है। ये कुर्बानी सिर्फ एक जानवर की नहीं थी, बल्कि ये इस बात की अलामत थी कि असल कुर्बानी दिल की होती है, ख्वाहिशात की होती है और अल्लाह के हुक्म के सामने सरे तस्लीम खम करने की होती है। इस दिन से ये वाकया हमेशा के लिए यादगार बन गया और आने वाली नस्लों के लिए एक इबादत की शक्ल इख्तियार कर गया। और अब ये अजीम दास्तान अपनी इख्तिताम के करीब थी, मगर इसका सबक हमेशा के लिए जिंदा रहने वाला था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान अपनी इंतहा को पहुंच चुका था, मगर नतीजा वो नहीं था जो इंसान सोच सकता है, बल्कि वो था जो अल्लाह की रहमत और हिकमत के मुताबिक था।
जैसे ही हुक्म इलाही की तकमील का ऐलान हुआ, आसमान से एक अजीम रहमत नाजिल हुई। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बदले एक अजीम कुर्बानी भेज दी गई। ये एक दुम्बा था जिसे अल्लाह ने इस अजीम आजमाइश के फिदिये के तौर पर मुकर्रर फरमाया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इस जानवर को कुर्बान किया। अब फिजा में खौफ नहीं था, बल्कि शुक्र, सुकून और अल्लाह की रहमत का एहसास था। ये लम्हा पूरी इंसानियत के लिए एक वाज़े पैगाम था कि अल्लाह अपने बंदों को कभी ज़ाया नहीं करता। वो आजमाता है, लेकिन फिर अपनी रहमत से इनाम भी देता है। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम महफूज रहे और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ईमान मजीद मजबूत हो गया। ये वाकया इस बात की अलामत बन गया कि असल कुर्बानी जिस्मानी नहीं, बल्कि दिल की होती है। अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह के हुक्म के सामने कुर्बान करना ही असल ईमान है। अल्लाह ताला ने इस वाक़े को क़यामत तक के लिए यादगार बना दिया, ताकि आने वाली नस्लें सीख सकें कि इताअत का बदला हमेशा रहमत होता है। और इसी वाक़े की याद में हर साल मुसलमान ईद उल अधा मनाते हैं, जो कुर्बानी, सब्र और ईमान की अलामत है। ये अजीम दास्तान अब अपने आखिरी मरहले की तरफ बढ़ रही थी, जहां इस वाक़े का असल पैगाम पूरी उम्मत के लिए वाज़ेह किया जाना था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के इस अजीम इम्तिहान के बाद अल्लाह ताला ने इस वाक़े को सिर्फ एक लम्हे तक महदूद नहीं रखा, बल्कि इसे क़यामत तक के लिए इबादत और यादगार बना दिया। मक्का की वही वादी जहां सब्र, दुआ और आजमाइशें इकट्ठी हुई थीं, अब एक अजीम इबादत का मरकज़ बनने वाली थी। बैतुल्लाह की तामीर और हज का आगाज़। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो इस घर की बुनियादें बुलंद करें जहां सिर्फ एक अल्लाह की इबादत हो। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम भी अपने वालिद के साथ इस मुक़द्दस काम में शरीक हुए। वो दोनों मिलकर काबा की तामीर करते रहे और हर पत्थर के साथ ये दुआ करते रहे कि ए हमारे रब, हमारी ये खिदमत कबूल फरमा, बेशक तू सुनने वाला और जानने वाला है। ये वो लम्हा था जब कुर्बानी सिर्फ एक वाक़या नहीं रही थी, बल्कि एक मुस्तकिल इबादत बन गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस अजीम इम्तिहान की याद में अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईद उल अधा अता फरमाई। उस दिन मुसलमान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इताअत, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की तस्लीम और अल्लाह की रहमत को याद करते हैं। हज का फरीज़ा भी इसी कुर्बानी, सब्र और तौहीद के पैगाम को जिंदा रखता है। सफ़ा व मरवा की सई, कुर्बानी और बैतुल्लाह का तवाफ सब इसी अजीम तारीख की यादगार हैं। ये सब हमें ये सिखाता है कि ईमान सिर्फ बातों का नाम नहीं, बल्कि अमल, कुर्बानी और मुकम्मल इताअत का नाम है। और अब ये अजीम कहानी अपने आखिरी और सबक आमोज अंजाम की तरफ बढ़ रही थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ये अजीम दास्तान सिर्फ एक तारीख का वाक़या नहीं थी, बल्कि ये क़यामत तक आने वाली इंसानियत के लिए एक जिंदा सबक बन गई। अल्लाह ताला ने इस पूरे वाक़े को इसलिए महफूज रखा ताकि हर ज़माने के लोग ये समझ सकें कि असल कामयाबी ताकत, दौलत या मकाम में नहीं, बल्कि अल्लाह की मुकम्मल इताअत में है। इस वाक़े ने वाज़े कर दिया कि जब बंदा अपने दिल की सबसे बड़ी मोहब्बत को भी अल्लाह के हुक्म के सामने रख देता है, तो अल्लाह उस मोहब्बत को ज़ाया नहीं करता, बल्कि उसे हमेशा के लिए इज्जत और यादगार बना देता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हमें सिखाती है कि ईमान का मतलब आसानियों में अल्लाह को मानना नहीं, बल्कि मुश्किल वक्त में भी उसी पर कायम रहना है। और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की इताअत हमें ये सबक देती है कि सच्चा ईमान वो है जिसमें इंसान अपने रब के हुक्म के सामने मुकम्मल तस्लीम हो जाए, चाहे हालात कितने ही सख्त क्यों ना हो। यही वो बुनियाद है जिस पर उम्मत मुस्लिमा को सब्र, कुर्बानी और तौहीद का दर्स दिया गया। आज भी जब मुसलमान कुर्बानी करते हैं, सफ़ा व मरवा के दरमियान सई करते हैं और हज अदा करते हैं, तो वो उसी अजीम वाक़े की याद को जिंदा रखते हैं। ये वाक़या हमें ये भी बताता है कि अल्लाह के फैसले कभी नुकसान के लिए नहीं होते, वो हमेशा बेहतरी, हिकमत और रहमत पर मबनी होते हैं। और इसीलिए ये कहानी सिर्फ माजी नहीं, बल्कि हर दौर के इंसान के लिए एक जिंदा रहनुमाई है। अब ये अजीम सिलसिला अपने आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ रहा है, जहां इस पूरी दास्तान का खुलासा और आखिरी पैगाम दिया जाएगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ये अजीम दास्तान एक मुकम्मल ज़िंदगी का सबक है, एक ऐसा सबब जो सिर्फ तारीख नहीं बल्कि ईमान की रूह है।
یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ انسان کی اصل کامیابی اس میں نہیں کہ اس کے پاس کتنا کچھ ہے، بلکہ اس میں ہے کہ وہ اللہ کے حکم کے سامنے کتنا جھک سکتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی آزمائشوں سے بھری ہوئی تھی۔ بتوں کے خلاف کھڑا ہونا، آگ میں ڈالا جانا، وطن چھوڑنا، بڑھاپے تک اولاد کا انتظار، اور پھر سب سے بڑی آزمائش محبوب بیٹے کی قربانی کا حکم۔ لیکن ہر مرحلے پر انہوں نے ایک ہی چیز دکھائی: مکمل توکل، صبر اور اللہ کی رضا پر یقین۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی یہ ثابت کیا کہ ایمان صرف بڑوں کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ نوجوان بھی اطاعت اور یقین کی اعلیٰ مثال بن سکتے ہیں۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ قربانی صرف جانور ذبح کرنے کا نام نہیں، بلکہ اپنے اندر کی ضد، خواہش اور انا کو اللہ کے سامنے قربان کرنے کا نام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو قیامت تک کے لیے امت مسلمہ کے دلوں میں زندہ رکھا، تاکہ ہر سال قربانی کے موقع پر انسان کو اپنی اصل یاد آتی رہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں اور ہمیں اسی کے حکم پر چلنا ہے۔ یہی اس کہانی کا آخری پیغام ہے۔ جو اللہ کے لیے سب کچھ چھوڑ دے،